अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा नासिर साहब, क्या आपको मालूम है कि पाकिस्तान में बाबा फरीदगंज शक्कर का दरबार है और वहाँ एक दरवाज़ा है जिसका नाम बाब जन्नत है। वहाँ लोग कितारों में लग के उस दरवाजे से गुजरते हैं कि जो इस दरवाजे से गुजरेगा वो जन्नत में जाएगा। नासिर साहब, आप बताएं क्या वाकई ऐसा मुमकिन है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। देखिए, ये एक जहालत की बातें हैं कि ऐसा सफ़र करना हमारे लिए, हम मुसलमानों के लिए, हम दुनिया के किसी मुल्क में भी रहते हों, कहीं भी रहते हों, कहीं के भी रहने वाले हों, सबसे ज़्यादा हमारी मुक़द्दस रूए अर्ज़ पर जो खित्ता है, जो इलाका है, जो जगह है, वो मक्का शहर है। मक्का शहर का वो खाना खुदा, जो क़िबला है हमारा, जिस तरह नमूद, हमें वहाँ जाना है, वहाँ हर चीज़ है। वहाँ नमाज़ पढ़ना ज़्यादा सवाब का काम है, वहाँ पे सारा है। वहाँ से अगर आप हाथ जोड़ दुआ करेंगे तो आपके गुनाह बख्शे जा सकते हैं। मगर बाबा फ़रीद शकरगंज के दरबार में, जो कि मेरे ख्याल में पंजाब में या पाकपतन में, तो वहाँ पे उस दरवाजे से गुजर के भी जन्नत मिल जाती है। ये खाली तोम परस्ती है। ये क्या है? और कुफर है। ऐसा सोचना, ऐसा करना, ऐसा फैलाना। जो वहाँ दफन है बाबा फ़रीद शकरगंज जो है, वो बताते खुद एक नेक आदमी थे। मैं अब ये नहीं कह सकता कि उनको पीरों फ़कीरों के इतना ज़्यादा खिलाफ हूँ कि मैं उनको बिल्कुल ही रगड़ दूँ, ऐसा मेरा मकसद नहीं है। और ना मैं ये समझता हूँ कि दुनिया में मैं ही सबसे अफ़ज़ल और मोतबर हूँ और बिल्कुल ठीक हूँ, बाकी सारे गलत थे, ऐसा नहीं है। ऐसी मेरी सोच नहीं है। अभी हालाँकि मैं इन चीज़ों के खिलाफ हूँ, ये तोम परस्ती करना और ये पीरी फ़कीरी और ये पीर बनना, ये, लेकिन जो बाबा फ़रीद शकरगंज बज़ाते खुद पर्सनैलिटी थी एक, वो एक अजीम पर्सनैलिटी है। उनकी शायरी लिखी, अगर आप शायरी पढ़ें ना, आप पढ़ नहीं सकते। यानी वो शायरी से पता चलता है कि वो खुदा से उसको रिलेशन था, खुदा से प्यार था। अभी मैं 4 शेर हैं पंजाबी में, वो सुनाना चाहता हूँ, शायद उसके बाद मैं आगे बात करूंगा। एक शेर है कि बाग विच गया दिल बाग नहीं हुंदा, भावें होण फुल हज़ारां। बाबे शेर ने, उसने लिखा है बाबे ने, बाग विच गया दिल बाग नहीं हुंदा, भावें होण फुल हज़ारां। ਉਹ वतन जिहा प्रदेश नहीं हुंदा, वतन हुंदियां ही मौत बहारां। ये देखें, मतलब कहाँ क्यों रहने, हालांकि वो गए नहीं कहीं दूसरे मुल्कों में, हिंदुस्तान के पास उस वक्त इकट्ठा था, वो तो एक खिता था हमारा। विच प्रदेश दे लौनी यारी, हुंदियां कम अकली दियां मारां, गुलाम फरीदा मैं विच जंगलां दे, इक्को यार दा ना पुकारा। ये आप देखें कि ये जो वो कह रहा है कि वो कहते हैं कि उसने बड़ा चिल्ला भी काटा, वो अल्लाह अल्लाह भी करता था। ये शेर साबित कर रहे हैं कि वो बंदा अल्लाह सुभान से प्यार करने वाला था। वो जैसा भी था, उसका किरदार था, वो नमाजी था, बेनमाजी था, मैं नहीं जानता, इस चीज को मैं बारी, लेकिन जो शायरी है, वो शायरी ये निशानदेही कर रही है कि वो जो कोई भी था, वो जैसा भी था, वो अल्लाह सुभान से प्यार करने वाला था। ये शायरी, वो देखिए, ये आखिरी शेर कह रहा है, गुलाम फरीदा में विच जंगलां दे, इक्को यार दा ना पुकार। वो अल्लाह ने पुकारा नहीं, यानी उन्हें अल्लाह ना यारी कह रहा है कि मैं तेरे नाल पाई। और भी बड़ी लंबी, इतना टाइम नहीं होता कि मैं सारी शायरी सुना दूं, लेकिन मैं समझता हूं कि जो बुजुर्गाने दीन है, इनकी तलीमात अपनी जगह, वो तलीमात कुफर पर नहीं थी। उनका कहना, उनका लोगों को तबलीग करना भी कुफर पर नहीं था। जो बाद में कुफर उन्होंने किया, जो बाद में आए उनके मर जाने के बाद। देखिए, उनके मर जाने के बाद उनके जो गद्दी नशीन बने, जिन्होंने ये अफवाहें फैला दी कि ये दरवाजे से गुजरेंगे तो ये जनती दरवाजा बेचती है, बाबा साहब ने कहा, बाबा साहब ने ऐसा नहीं कहा। बाबा साहब, ये बंदा जो शेर लिख रहा है, वो अल्लाह के साथ कुफर नहीं कर सकता, ये मेरा दावा है। हालांकि मैं दरबारों में नहीं जाता, मैं कभी नहीं गया, मुझे उस तरफ गया ही नहीं, मेरी रगबत ही नहीं है। लेकिन मैं अगर देखे, मैं ऐसे ही हर किसी को बुरा भला नहीं कह सकता। ऐसा मेरा मोटो नहीं है कि मैं सबको रगड़ दूं और खुद अपने आप को बोलूं कि मैं बड़ा ठीक हूँ, ऐसा नहीं है। मेरे अंदर भी बहुत सारे गुनाह होंगे, गलतियां होंगी, तो रोज होती है मुझसे। मैं वैसे ही हूँ, मेरे अंदर भी आदम की फितरत है, मैं कोई उस फितरत से बाहर तो नहीं हूँ। देखिए, गलतियां कुताहियां इंसान से होती है, उसकी फितरत में है। लेकिन ये शायरी साबित कर रही है कि वो अल्लाह से बड़ा प्यार करता था। एक, ये तो मैंने 4 शेर, मैंने उसके और भी पढ़े हैं, लेकिन चूंकि टाइम की कमी की वजह से सारे नहीं सुना सकता। अभी देखें ये शेर क्या कह रहे, गुलाम फरीदा में विच जंगलां दे, इक्को यार दा ना पुकारा। अपने आप को कह रहा है,
اپنے ہم کہہ رہے ہیں کہ میں کوئی یار نہ پر ایک یار کون سی اللہ سبحان اللہ تعالیٰ تو پیار کرنے والے لوگ تھے وہ درویش تھے درویش وہی ہوتا ہے جو اللہ کی رغبت میں ہو جو دنیا دار ہو جو وہ چرس پینے کی دعوت دے یا نشہ کرنے کی دعوت دے دے یا وہاں پہ انتشار اور بلوا کرے یا لوگوں کو دوسری طرف پرچار کر دے جسے تصدیق ہو انسانیت کی وہ بابا ٹھیک نہیں ہے لیکن یہ جو بزرگان دین تھے یہ راہ راست پر تھے قصور ان کا نہیں کہ انہوں نے کہا تھا کہ جنت سے گزرو جہاں وہاں کوئی جنت نہیں ہے وہاں کوئی جنت نہیں ملے گی وہاں ایک نیک بزرگ کی علامت ہے وہ وہاں دفن ہے اس کا مقبرہ ہے وہ تو اگر آپ جائیں تو آپ جا کے ان کے لیے دعا کریں یا اللہ اگر ان کے لیے کوئی غلطی کوتاہی ہوئی تو ان کو معاف کر دیں یہ پرپس تو ٹھیک ہے لیکن وہاں یہ سوچ کر جانا کہ بابا فرید کو ہمیں بخشوا دے گا یا اس دروازے نکلتے ہم بخشے جائیں گے یہ کفر ہے ایسا سوچنا یہ اختیار اللہ سبحان یہ نبی پاک کو ایک مخصوص اختیار نہیں ہے یہ اختیار اللہ سبحان کا ہے دیکھیں اگر جب بھی حاجت روائی کی دعا مانگے تو اللہ سبحان سے مانگے ہم نبی پاک کے روزے پر جا کر یہ نہیں مانگ سکتے ہم نبی پاک کو نہیں کہہ سکتے کہ نبی میں آپ کے دربار پر آیا ہوں تو آپ میرے لیے مدد کی دعا کریں یا میری کوئی مدد کر دیں وہ نہیں کر سکتے جو مر گیا وہ اس دنیا سے چلا گیا وہ قاصر ہے کسی کی مدد کرنے دیکھیں جب تک کوئی زندہ ہوتا ہے اس وقت تو چلو کوئی کسی کو پیسے دے دے کسی کی بچی کی شادی کروا دے کسی کے ساتھ کوئی نیکی کر دے یا کوئی امیر آدمی اس کے ساتھ نیکی کر دے بزرگ کے ساتھ یہ تو دنیا میں چلتا ہے لیکن مرنے کے بعد کسی پیغمبر کو کسی ولی کو کسی کتب کو کسی غوث کو کسی پیر فقیر کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اس کو اس کی حاجت روائی کر سکے یا اس کی کسی طرح سے کوئی مدد کر سکے وہ بے اختیار ہو گیا کیونکہ فرشتوں نے اس کی روح کو قبض کر دیا وہ لے گیا آسمانوں پر وہاں تو اس کا مٹی کا لاشا پڑا ہوا ہے اور لاشا کسی کا برا اور کسی کا نفع اور نقصان نہیں کر سکتا اس لیے یہ جاہلیت پر مبنی لوگ ہیں اور یہ کفر میں وہ جکڑے جائیں گے وہ جہنم میں جائیں گے وہ جہاں منتظم بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے انتظام سنبھالا ہوا ہے اور جو لوگوں کو یہ ترغیب دیتے ہیں کہ اس دروازے سے گزرے اور لوگ جہلوں کی طرح وہاں سے گزرتے ہیں وہ جہالت پھیلائی جا رہی ہے کفر پھیلایا جا رہا ہے بابا بیچارہ خود نیک آدمی تھا وہ اللہ سے پیار کرتے کرتے مر گیا اس کے دل کے اندر پتہ نہیں کیا کیا تھا اس کا پورا ہوا یا نہیں ہوا یہ تو اللہ جانتا ہے جب وہ خود لیکن وہ اللہ سے پیار کرنے والا تھا یہ آپ اس کے دربار پر یا اس کی قبر پر بیٹھ کے کفر کرواتے ہیں یہ ان کی غلطی جو بھی موجودہ جن کو اس کا مالی فائدہ ہو رہا ہے جو بھی وہاں سے فائدہ لے رہا ہے وہ حکومت پاکستان ہو وہ کوئی ان کے جاننے والے بیٹھے ہوں یا گدی نشین جو فائدہ لے رہا ہے وہ کفر کر رہا ہے اللہ اس کے رسول کے ساتھ وہ نیک ہے میں کوئی نہیں کہہ رہا بہترین بندہ تھا وہ بابا فرید اللہ اس کی مغفرت کرے میں اس کی دعا کو بھی ہوں لیکن کفر اس نے نہیں کیا کفر انہوں نے کیا جو بعد میں آنے والے ابھی ہماری حکومتوں میں جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی انہیں کے ماننے والے وہ بھی اس طور طریقے میں اب میں کیا اکیلا کہ میں بات ہی کر سکتا ہوں میں کسی کو زبردستی نہیں کر سکتا ایسا قانون تو نہیں بنا سکتا کہ وہ اس طرح کیوں کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر کیوں دوسرا راستہ اختیار کرتے ہو میں یہ تو نہیں کہہ سکتا یہ جہالت ہے سراسر ایسی سوچ رکھنا ایسی سوچ کو پھیلانا یہ کفر ہے اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں لوگوں کو خود سمجھنا چاہیے